جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों, जब पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म चीन पहुंचे तो उस वक़्त चीन के सदर जो हैं वो नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद दे रहे थे. और मज़े की बात यह है कि अभी नरेंद्र मोदी ने हल्फ नहीं उठाया था तो फ़ौरन मुबारकबाद दे दी गई. इस पे आपको पता है, मैं पहले बात कर चुका हूँ. लेकिन क्वेश्चन ये है कि जो चीज़ नज़र आ रही है कि पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं वो चीन पहुँचे हैं, चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात कर रहे हैं. चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को प्रोटेक्ट करने की बात हो रही है. किस चीज़ से? जो दुश्मन हैं. किस चीज़ से? जो डिट्रैक्टर्स हैं. ये पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट है. ये इंतहाई इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है. इट मीन्स कि बजाय इसके कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर रास्ते में चल पड़ा होता, पाकिस्तान ने इसके ऊपर कमेंट करने शुरू कर दिए हैं कि जनाब अफगानिस्तान को समझाएं, ये है मसला, और उन फोर्सेस को भी समझाएं. यानी कि इन अदर वर्ड्स अगर देखा जाए तो पाकिस्तान की जो लीडरशिप है, पाकिस्तान के जो वजीर आजम है, जो आर्मी चीफ हैं, उन्होंने मदद मांग ली है चाइना से. और मदद ये मांगी है कि आप अफगानिस्तान को चुप कराएं और डिट्रैक्टर्स उनसे भी हमें बचाएं. ये है पाकिस्तान की अभी तक की पोजीशन. ये अब आप देखें, इसी 2-4 दिन में पाकिस्तान का जब फेडरल बजट भी आ जाएगा, अब गवर्नमेंट के पास क्या टेंटेटिव प्लान है, क्या होना है, क्या नहीं होना. आपको सिर्फ एक चीज बता दूं कि पाकिस्तान के वजीर आजम के पास सिर्फ एक काम है इस वक्त. ही हैज ओनली वन बिजनेस, एंड दैट वन बिजनेस इज, सिर्फ और सिर्फ एक काम जो है वो ये है कि किस तरह मैं मुल्क की इकोनॉमी को ठीक करना है. ये है वो काम जो वो करना चाहते हैं. इसके अलावा कोई काम नहीं है जो वो करना चाहते हैं, क्योंकि वो समझते हैं इन चीजों को कि इकोनॉमी ही है जो ठीक होगी तो तब मुल्क चलेगा. अगर इकोनॉमी ठीक नहीं होती तो कैसे मुल्क ठीक होगा? सो क्वेश्चन ये है कि चाइना से तो हमने मदद मांग ली है कि जी हाँ, अनवेवरिंग सपोर्ट होगी, तमाम इश्यूज रिजॉल्व किए जाएंगे, कमिटमेंट होगी, सी पैक जो है वो हाई क्वालिटी डेवलपमेंट लेके आएगा. क्या अगर पिछले 10 सालों को देखें तो क्या वो डेवलपमेंट आई है जो हम चाहते थे या नहीं आई? ऑन द कंट्रेरी, इंडिया और चाइना को देखें, बिजनेस ही बिजनेस, बिजनेस ही बिजनेस. हमारे पास क्या है जी? पाकिस्तान चाइना ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप. ये लफ्ज हमने चेंज किया है, पाकिस्तान चाइना स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप. अगर आप इंडिया और अमेरिका के पार्टनरशिप को देखें, वो कहते हैं इंडिया यूएस कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप. कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक, ये वर्ड यूज किया जाता है. पाकिस्तान की है ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप. ये अब मुझे तो कोई समझ नहीं आई इसका क्या मतलब है. स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव, स्ट्रेटेजिक लेवल पे है, कोऑपरेटिव पार्टनरशिप है, और म्यूचुअल ट्रस्ट है जी हमें एक दूसरे के ऊपर. हमारे प्रिंसिपल्स एक हैं और हम गवर्नेंस करना चाहते हैं. चाइनीज को हमसे बड़े मसले हैं, सीधी सी बात है जो बात माननी चाहिए. और वो मसले ये हैं कि आप सीरियस लोग नहीं हैं, आप हमारे लोगों की सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का ख्याल नहीं करते. सो ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि एक तरफ हम ये देखते हैं कि उनकी सिक्योरिटी के मसले हैं, दूसरे गवर्नेंस के हमारे मसाइल हैं, तीसरे हमारे जो मसाइल हैं कि हम कहते हैं अफगानिस्तान से बचा. हम उनसे पैसे भी मांगते हैं, पैसे मांगते हैं कि डेवलपमेंट करो. अफगानिस्तान, उनसे ये कहते हैं अफगानिस्तान को कहो कि टीटीपी को चुप कराए. तो बेसिकली जब उन लोगों से प्राइवेटली बात की जाए तो वो कहते हैं सारी जिम्मेदारी तो हमारे ऊपर है, आपके ऊपर क्या जिम्मेदारी है? जो आपके, व्हाट इज योर पार्ट ऑफ द बार्गेन? जो हमारी आपकी बार्गेन थी इसमें आपका क्या है? ये हैं वो चीजें. अब देखें, अब पाकिस्तान के अंदर एक अदारा बना है SIFC, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, जिसमें जिसको हेड प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं, और उसकी एक साइड पे आर्मी चीफ हैं, और यानी कि सारी की सारी फौज, और दूसरी साइड पे पाकिस्तान की बाकी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन. वो कह रहे हैं कि अब हम
फौज ये कह रही है कि अब हम सियासतदानों के और पॉलिटिकल क्लास के साथ मिलके पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करेंगे। बहुत सारे लोग इस पे क्वेश्चन मार्क भी लगाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि ये बहुत अच्छा है, ताकि स्विफ्ट, वो जिसे कहते हैं ना वन विंडो ऑपरेशन, अगर आपने वर्ड सुना हो, वन विंडो ऑपरेशन। अब अगर हमने, हमारे पास, मेरी जाती नजर में ये 10 साल का एक आखिरी चांस है। पहले 10 साल हमने चीन को दिए, नाराज। अभी 10 साल में आप देखें, अगर हम 10 साल बाद भी कंप्लेंट्स करते रहे हैं कि जी आप अफगानिस्तान से ये कर रहा है, इंडिया वो कर रहा है, फलां कर रहा है, डमकान कर रहा है, तो हम इसका मतलब है कि फॉरेन इन्वेस्टर भी लेके आओ और उसको कहो कि पहले फलां फलां मुल्क को चुप भी कराएं। इंडिया को ये एडवांटेज है कि इंडिया चाइना के मसले ही कोई नहीं है, जो उनका मसला है वो डायरेक्ट है, हमारे बीच में दहशतगर्द आ जाते हैं। सो हमने क्या करना है इस हवाले से? हमारे वजीर आजम को बड़ा उन्होंने घुमाया फिराया, हवाएं लेके गए हैं कि जी वो पाकिस्तान जो है वो टैक्सेशन के हवाले से जो पाकिस्तान के टैक्सेशन और ई गवर्नेंस सेक्टर्स हैं वहाँ पे बड़ी ज़रूरत है, सेफ सिटी प्रोजेक्ट हैं और इस तरह की सारी चीज़ें, ठीक है जी। और 32 MOU साइन किए हैं ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट के हवावे के हवाले से। आपको पता है जो हवावे है उसके बारे में एक तासुर ये है कि ये एक चाइनीज़ स्पाई गेम का नेटवर्क। अमेरिकन, अब अगले दिन आपने देखा होगा कि देखिए अमेरिकन कैसे लोगों को दूर करते हैं और उनके बड़े जेन्युइन कंसर्न है। वो कैसे भला? अगले दिन यूएई के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जैद जो थे वो चाइना गए हुए थे, बहुत सारे एग्रीमेंट हुए। अब वो कह रहे हैं कि अब हम किस लेवल का कोऑपरेशन यूएई के साथ रखते हैं, वो हम देखेंगे कि चाइना की यूएई के अंदर कितनी ज्यादा पेनिट्रेशन है, वो उनके सिस्टम में कितना पेनिट्रेट कर चुके हुए हैं। क्योंकि वो समझते हैं कि जो अगर आप हुआवे को एंट्रेंस देते हैं, चाइनीज टेक्नोलॉजी को एंट्रेंस देते हैं, तो ये सारी चीजें जो है इट इज गोइंग टू बी वेरी एक चैलेंजिंग एनवायरनमेंट बन जाएगा। इंडिया ऑन द कंट्रेरी ऐसी किसी चीज को अलाउ नहीं करता चाइनीज को, तो इंडिया के लिए तो मसले कोई नहीं है, हमारे लिए मसले हैं। सो अब हमने देखना ये है कि क्या हमारी जो है वो सपोर्ट मिलती है चाइना से, क्या हम जी जैसे वो कहते हैं ना कन्विंस कर पाएंगे चाइनीज को कि खुदारा इन्वेस्टमेंट करें दोबारा। क्योंकि पहली जो इन्वेस्टमेंट आई है वो एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर में आई है, अब किस में इन्वेस्टमेंट आएगी? बेसिकली चाइनीज के लिए भी प्रॉब्लम यह है कि जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है वो सी पैक है, लेकिन हमारी कैपेसिटी कोई नहीं है। हमने पिछले 10 सालों में सिर्फ 23-24 अरब डॉलर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट हो चुका है। ये तो भाई सारे का सारा 40-45 अरब इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए थी। एक तरफ हमारे सियासतदान कहते हैं नहीं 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 इसको बाहर निकालें, हमने नहीं रखना इनको, ठीक है जी। और दूसरी तरफ मतलब जैसे इमरान खान थे, वो चाइनीज सदर को कहते थे जाके पाइन तोड़ा जो है ना, आप क्या करते हैं कि आपके लोगों ने किक बैक्स लिए हैं हमारे मुल्क के लोगों से, चाइनीज प्रेसिडेंट को नाराज कर दिया। फिर वो कहते हैं आपकी कैपेसिटी कोई नहीं है। आप कैपेसिटी से मुराद ये है कि अगर 24 अरब डॉलर यार 10 सालों में लगे, ऑन एवरेज कितने अरब डॉलर हो गया? 2 अरब डॉलर ऑन एवरेज, 2-2 अरब डॉलर एवरेज हमारे मुल्क में है। और वो भी वो बिजनेस आप देखें हो क्या रहा है। प्रॉब्लम ये है कि चाइनीज को ये एडवांटेज है क्योंकि चाइनीज ने कर्जे देने होते हैं, हाई इंटरेस्ट रेट है, वो खुद ही फिजिबिलिटी तैयार करते हैं, खुद ही सारा कुछ करते हैं, खुद ही प्लान करते हैं। वो तो जब फिजिबिलिटी तैयार हो जाती है हम कहते हैं ओके ओके ओके, एंड देन हम एफडी पैसा पाकिस्तान में आ जाता है, फिर देन हम फिजिबिलिटी देखते हैं हो सानू यार नुकसान होने लगा, इसको ऐसे कर दें वैसे कर दें, फिर वो चीखते हैं बीच में चाइनीज, ये करते क्या है। एक ये पॉइंट है। फिर ये है कि अब सऊदी से पैसा आने लगा है या अमारातियों से आने लगा है, वो कहते हैं हम लगाते हैं पैसा, ठीक है लगाएं, लेकिन होगा क्या? होगा क्या जनाब? होगा ये, वो कहते हैं फिजिबिलिटी तैयार करें, हमारे पास कहते हैं हमारा फिजिबिलिटी कोई नहीं। हम प्राइवेट सेक्टर को कहते हैं पैसा लगाओ फिजिबिलिटी पे, फिजिबिलिटी पे अरबों पे लगते हैं, मैन पावर चाहिए, फ्यूचर आपने पूरी की प्लानिंग करनी है, हम कहते हैं हमारे बड़ी प्लानिंग हुई पड़ी है। तो अगर साल हमने इसी में चीज जाया कर दिया कि प्लानिंग हो रही है, साल बाद पैसा आएगा तो फिर क्या होगा? आईएमएफ ने तो लोन शुरू कर दिए हैं, आईएमएफ के तो लोन शुरू हो गए हैं, वो तो पैसा हमारे मुल्क में जो है वो कर्जे तो शुरू हो गए हैं ना। वो भी अब देखें ना, अगर हमारा यही हाल होना है कि आईएमएफ कहता है खबरदार चीनियों को दिया,
چینی کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم پیسے دے دیتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں آپ باقی ملک کیا کر رہے ہیں. سعودیز کہتے ہیں ہم IMF کو دیکھیں گے، اماراتی کہتے ہیں ہم IMF کو دیکھیں گے. ہماری تو یہ سچویشن بن گئی ہے. سو چائنیز ہم سے ناراض ہیں. وہ ناراض صرف اس لیے، وہ کہتے ہیں یار کاروبار زیادہ کرو اور سیاست کم کرو. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ساری سیاست کرتے ہیں، کاروبار نہیں ہم کر سکتے. کاروبار ہم نہیں کر سکتے. اور ہمیں پتہ ہے اس چیز کا کہ اگر ہم وہ کاروبار کی طرف چل پڑے تو پھر چیزیں کیسے چلیں گی؟ سو انتہائی انفارچونیٹ سچویشن ہمارے لیے تھی. مجھے نہیں پتا کہ یہ جو چائنیز کمپنی ہیں یہ کیسے خوش ہوں گی، کیسے خوش ہوں گی چائنیز کمپنیاں. میں ویسے ایک بات بتاؤں، چائنیز سنا ہے کہ پرائم منسٹر نے ڈنر دیا شہباز شریف کو، صدر نے نہیں دیا. یہ بھی ایک صاحب کی، میں اس کو سنب بھی کہتا ہوں میری ذاتی رائے میں. ٹھیک ہے جناب، میں اس کو سنب بھی سمجھتا ہوں. ادھر مودی صاحب تو جا رہے ہیں نا جناب راشٹرپتی بھون، اور جا کے تو کیونکہ انہوں نے انوائٹ کیا ہے ان کو کہ آئیں آپ حکومت بنائیں، وہ لے کے جا رہے ہیں. تو کہتے ہیں ٹھیک ہے اسی حکومت بنانے ہیں، ہیلو ٹھیک ہے جی. اور ہم جو ہے ادھر چائنیز، ہمیں صدر صاحب ہمیں نہیں دے رہے، لیٹر بھی نہیں دے رہے، ڈنر بھی نہیں دے رہے. وزیر اعظم نے ڈنر دیا. میں تو اس کو بڑا سیریس لیتا ہوں بھائی، وزیر اعظم کے ڈنر دینے کو میں اس کو کوئی اتنا پسند نہیں کرتا. صدر کو ڈنر دینا چاہیے تھا. بہرحال یہ ایک ظاہری بات ہے، لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ جتنا زیادہ چائنا کے ساتھ ہماری ایکسیس ہے، جتنا زیادہ ہم انہیں انگیج کرتے ہیں، جتنا زیادہ ہم انہیں استعمال کرتے ہیں، اگر ہم سیریس نہ ہوئے تو یاد رکھیے گا چینی ہمیں معاف نہیں کریں گے. چینیوں نے ہمیں معاف نہیں کرنا. یہ میں آپ کو بڑی پتے کی بات بتا دوں، چینیوں نے ہمیں معاف نہیں کرنا. چینیوں نے کہنا ہے کہ ایسے صرف ٹائم ضائع کر دیں. اب ہمارے پاس تقریباً 9-10 ارب ڈالر کے آئی تھنک فارن ایکسچینج ریزرو پڑے ہوئے ہیں. 9 ارب ڈالر آئی تھنک. IMF ابھی بھی ورچوئل ٹاکس کر رہا ہے. IMF ابھی بھی ورچوئل ٹاکس کر رہا ہے. ہمارا وزیر اعظم کہتا ہے کہ ہمیں ڈیولپمنٹ ماڈل چین والا چاہیے، کہ ہمیں ایگریکلچر گروتھ اور انڈسٹری پہ فوکس کرنا ہے. ایک دوسرا وزیر اعظم آئے گا، وہ کہے گا ہمیں سعودی ماڈل چاہیے. پھر وہ جائے گا ملیشیا، وہ کہے گا ملیشین ماڈل چاہیے. پھر وہ جائے گا کہیں اور، وہ کہے گا ہمیں وہ والا ماڈل چاہیے. وہ جدھر جاتے ہیں ہمارا ماڈل، ہمارا اپنا کوئی ماڈل نہیں، ہم ماڈل ہی فالو کر رہے ہیں. ہم صرف ماڈل ہی فالو کر رہے ہیں اور ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں ہیں. دس از واٹ آئی بلیو. مجھے ایسا لگتا ہے کہ تھنگز آر ناٹ گڈ فار اس. ہمارے لیے چیزیں اچھی نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو دوست ہیں وہ ہمیں کہتے ہیں کہ محنت کرو، اب کام کرو. ہمارے پاس بڑی اچھی ایک اپرچونٹی ہے، اور وہ اپرچونٹی یہ ہے کہ انڈرسٹینڈ کریں انڈیا کو، انڈرسٹینڈ کریں انڈیا کو. انڈیا کیا کر رہا ہے؟ پہلی چیز پولیٹیکل سٹیبلٹی، دوسری چیز سسٹم میں سٹیبلٹی، سسٹم کو توڑ پھوڑ نہیں کرنی. چوتھی چیز ایک ہائرارکی بنا لیں، جس کو جو پاور دینی ہے دے لیں، اینڈ دین موو آن کریں. دین کیا کریں؟ موو آن کریں. سو یہ چیز ہے جو کرنے والی ہے. مجھے تو اس کے علاوہ اور کچھ نظر نہیں آتا. دس از واٹ از ریکوائرڈ، دس از واٹ از نیڈیڈ، دس از واٹ از ریکوائرڈ اینڈ دس از واٹ از نیڈیڈ. اور یہ ونس فار آل ان مسئلوں کو حل کریں کہ جی ہمیں جو ہے نا وہ یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. ہمیں صرف اور صرف کام کرنا ہے اور باقی ساری چیزیں کو چھوڑیں. اگر ہم یہ نہیں کرتے تو پھر آپ کی مرضی ہے، ملک ایسے نہیں چلے گا جیسے ہم چلانا چاہتے ہیں. The country will not run this way.
یہ میں آپ کو بڑے پتے کی بات بتا رہا ہوں. ملک ایسے نہیں چلے گا جس طرح ہم چلوانا چاہتے ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جناب ہمارے لیے یہ بڑا آسان چیز ہے، ایسے ہے ویسے ہے فلان. یہ تھنگز آر گیٹنگ ڈسٹربڈ ود ایوری پاسنگ ڈے. ہر روز مشکل ہوتی جا رہی ہے، ہر روز ہمارے لیے مشکل ہو رہی ہے. اور دنیا اب ہمارا انتظار کر رہی ہے کہ اب آپ کب اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کریں گے اور ہم انویسٹمنٹ کریں گے. ہم سے ہوم ورک ہی نہیں کمپلیٹ ہو رہا، قسم خدا دی ایز اے پرابلم. ہم کہتے ہیں ہوم ورک کرنے وغیرہ کئی چیز کا ہوم ورک کرنا دسو سانو. ہم کہتے ہیں ماں کیپیسٹی کوئی نہیں ہے، یہ ہم کہتے ہیں. ٹرسٹ می، ہم یہ کہتے ہیں ماں کیپیسٹی کوئی نہیں ہے. پھر ہمیں کہتے ہیں ہمیں دہشت گرد چھیڑتے ہیں، پھر ہمیں کہتے ہیں ہمیں انڈیا چھیڑتا ہے، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہماری انٹرنل پولیٹیکل اسٹیبلٹی. کرتے ہیں یار اپنے مسئلے حل کر کے ہیں، ہمارے پاس لے لیں جو لینا ہے. ہم نے آپ کو دیا تو ہے دروازہ، پیسے آدھا منہ تو کھولے. اب یہ کیا کرتے ہیں، اب سننے میں آیا مجھے جو چیز میرے سامنے آئی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے بھائی. ٹھیک ہے جی. اور وہ چیز یہ ہے کہ ونس فار آل پاکستان کے اندر ایک اور لڑائی ہونے والی ہے چائنیز انویسٹمنٹ کے حوالے سے. یہ میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز بتا سکتا ہوں ابھی. سوری، مجھے بریکنگ نیوز دینی نہیں چاہیے اور نہ ہی میرا کام خبر دینا ہے، میرا کام انالیسس کرنا ہے. سو دا کوشچن از کہ ہم لوگ اب ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ سندھ والے کہیں گے ہمارے پاس پہلے انویسٹمنٹ شروع کریں، پنجاب والے کہیں گے ہمارے پاس انویسٹمنٹ شروع کریں. جو سندھ والے زرداری صاحب ہیں، بلاول صاحب ہیں، وہ بلیک میل کریں گے مرکزی حکومت کو، پنجاب والی حکومت کو. اور پنجاب والی حکومت کمزور ہے، وہ ہاتھ پیر پھلے. سو کون چائنیز پیسہ زیادہ اپنی طرف لے کے جائے گا، اس چیز کا رولا ہو جانا. ٹھیک ہے جی. وہ جو ایوان صدر میں بیٹھے ہوئے صدر پاکستان ہے، وہ ایویں نہیں بیٹھے ہوئے، ان کو پورا دھیان ہے کہ میں کی کرنا ہے. ان کو پورا پتا ہے میں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. اب اگر ہم یہ ایک لاسٹ مومنٹ ہے، لاسٹ 10 ایئرس فار چائنیز، میرا خیال ہے بہت سلو آئیں گے چائنیز، سلولی آئیں گے، پیسہ ڈالیں گے، انویسٹمنٹ کریں گے، کچھ نہ ملا خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گے. وہ بھی سعودیز کی طرح پھر ہوں گے. آئیں ماڈل لے کے آئیں، اسٹڈی کر کے آئیں، پیسے لے جائیں. آئیں اسٹڈی کر کے آئیں، پیسے لے جائیں. یہ کوئی نہیں ہے کہ اسٹڈی بھی ہم کریں، فیزیبلٹی بھی ہم تیار کریں، پیسے بھی لگائیں، بیچ میں جا کے آپ لڑ پڑے سیاستدان، فیزیبلٹی ادھر کی ادھر. اور جس انداز سے ویسے ہی. اور ایک ہوتی ہے نیچرل گروتھ. انڈیا کے اندر ایک نیچرل گروتھ ہے. اسٹیٹ کی انٹرونشن اتنی زیادہ نہیں ہے، اسٹیٹ کی اتنی زیادہ انٹرونشن نہیں ہے. آئی تھنک دیٹ از واٹ از ریکوائرڈ. اسٹیٹ کی انٹرونشن اتنے بڑے پیمانے پہ ہونی بھی نہیں چاہیے. یہ جو ٹاپ ڈاؤن اپروچ ہے نا، میں ٹیکنیکلی تو اس کے بہت خلاف. میں کہتا ہوں نیچے کا ماحول ایسا ہونا چاہیے. یہ کیا ہوا کہ اوپر سے فون آئے گا، یہ انویسٹمنٹ کرائیں، یہ کریں، تب جا کے چیزیں ٹھیک ہوں گی، نہیں تو نہیں ٹھیک ہوں گی. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ اگر ایسے کرتے رہیں گے تو کتنی دیر کرتے رہیں گے، یہ ہے سوال. آپ ایسے کرتے رہیں گے تو کتنی دیر کرتے رہیں گے، یہ چیز ہمیں جاننا ہے. سو چائنیز کو ہم کر سکتے ہیں. وی کین ٹیک دیئر منی، وی کین ہیو دیم. اس سے پہلے وی ول ہیو ٹو ون دیم. ان کی سیکیورٹی اور ان کو سیکیور کرنا ہے، ان کی سیکیورٹی بھی کرنی ہے پوری. اور دین سب سے ابو آل جو امپورٹنٹ چیز ہے، وہ ہم نے انہیں یہ یقین بھی دلانا ہے کہ آپ کی انویسٹمنٹ محفوظ ہے. اور جو ریونیو ریپیٹریشن ہے کہ ہمارے پاس کمپنیاں پروفٹ بنا لیتی ہیں لیکن ہم انہیں پیسے نہیں جانے دیتے کیونکہ ہمارے پاس ڈالر ہی نہیں ہوتے اور ہم پاکستانی روپے کی ویلیو کوئی نہیں ہے. اور ہم کچھ ایسا ایکسپورٹ کرتے نہیں ہیں کہ اس ڈالر کی بجائے یا ان چیزوں کی بجائے کچھ اور لے جائیں. یہ ہے پوائنٹ. میں سمجھتا ہوں اگر یہ ہم نے ایڈریس نہ کیا تو دین میرا خیال ہے آہستہ آہستہ ٹرسٹ ختم ہوتا جائے گا.